शादिल तुम कितने कंजूस हो, ये ब्रेसलेट दे रहे हो मुझे मुंह दिखाई पर। अच्छा खासा मूड खराब हुआ था शादिल को इस वक्त। होला का यूं बेबाक रवैया बहुत नागवार गुजर रहा था। बामुश्किल जब्त की वो पूछा, तो फिर क्या चाहिए था तुम्हें? क्या चाहिए था क्या मतलब? कम अज कम में खूबसूरत सा नेकलेस तो देते सोने का। ब्रेसलेट को साइड पर फेंकने के अंदाज में रखती हुए नोटशेपन से बोली। शादिल ने एक नज़र ब्रेसलेट पर डाली, फिर उसे देखा। फिलहाल ये रख लो, बाद में जो चाहिए ले लेना। वो ब्रेसलेट उसने शानजे के लिए ले रखा था, पर अब खोला को देने पर उसका यूं फेंकना शादिल को गुस्सा दिला रहा था। खुद पर कंट्रोल किया वो नरमी से कहने लगा, वो तो मैं ले ही लूँगी। खैर तुम बताओ, तुम में कोई सेंस नहीं है क्या? उसकी नज़रें ब्रेसलेट पर देख खोला ने बात बदली। शादिल हैरान हुआ, अरे मतलब तुम्हारी नई नवेली बीवी सज धज कर सामने बैठी है। थोड़ी तो प्यार भरी बातें करो, बिल्कुल अनरोमांटिक हो तुम। शिकायती लहजे में उसे बोलती वो शादिल को और हैरत में मुब्तला करके। लंदन में रहकर वो काफ़ी ज़्यादा बोल्ड हो गई थी, जिस वक्त अपनी शर्म हया भुलाए बैठी थी। होला, मैं पूरी कोशिश करूँगा तुम्हें खुश रखने की। वादा करता हूँ मुझसे तुम्हें कोई शिकायत नहीं होगी। अपनी नागवारियत पर काबू पाए वो नरम लहजे में सोचते हुए बोला, जिस पर खोला ने आंखें घुमाई। वो तो तुम्हें रखना ही है, अगर तुम खुश नहीं रखोगे तो जीना हराम करके रख दूंगी मैं तुम्हारा। अपनी बात कहकर वो खिलखिलाकर हंसी थी, पर अगले ही लम्हे शादिल के चेहरे पर नागवारी छाई देख जल्दी से बात पलटने लगी। अरे मजाक कर रही हूँ, बोलकर वो शादिल के करीब होती उसके सीने में से रख गई। मुर्तज़ा साहिब और आबिया बेगम कमरे में थे जब गेट नॉक हुआ। इजाज़त देने पर शान से गेट खोलती अंदर दाखिल हुई। उसके परेशान चेहरे को देख मुर्तज़ा साहिब हैरान हुए थे। क्या हुआ बेटा? एक नज़र आबिया बेगम को देखो नरमी से पूछे थे। अब्बू, अम्मी, क्या आप लोगों को पता है कि प्याम कहाँ है? उसके सवाल पर जहाँ मुर्तज़ा साहिब शदीद हैरत का शिकार हुए, वहीं राबिया बेगम जैसी शातिर और समझ चुकी थी कि यकीनन वो सब बातों से अब तक बेखबर थी। बेटा आपको नहीं मालूम क्या? प्याम तो 1 घंटा हुआ एयरपोर्ट के लिए निकल चुका है, बिजनेस प्रोजेक्ट पर 4 माह के लिए। मुर्तज़ा साहिब की बात पर शानजे को लगा उसकी सांस थमी है। बेयकीन नज़रों से वो बिल्कुल चुप सी उन्हें देखने लगी। ये वो क्या कह रहे थे? उसे तो प्याम ने ऐसा कुछ नहीं बताया था, पर अचानक उसे याद आया कि वो तो उससे नाराज़ था। क्या नाराज़गी इस हद तक थी कि उसने ये बताना भी गवारा नहीं किया? एक आंसू तेजी से आंखों से निकलता गालों पर फिसला था। राबिया बेगम तंजिया मुस्कुराहट समेत उसे देखने लगी। शानजे बेटा, आपको प्याम ने नहीं बताया था क्या? उसके गाल भीगते देख मुर्तज़ा साहिब ने परेशान लहजे में पूछा, तो शानजे होश में आती चौंकी। फिर जल्दी से आंसू साफ किए बोली, नहीं नहीं अबू, बताया था, वो मैं भूल गई। काम में मसरूफ़ थी ना चाहते हुए भी लहजा भीगने लगा था उसका। आंखों में तो इतनी नमी जब कंट्रोल नहीं हुई तो वो जल्दी से मुड़ी और वहां से बाहर निकलती गेट बंद करके। उसका ये हाल देख जहाँ राबिया बेगम को अंदर तक खुशी महसूस हुई, वहीं मुर्तज़ा साहिब परेशान हुए। शानजे की बात में उन्हें कोई सच्चाई न लगी। वो सुबह प्याम को इस बारे में कॉल करने का इरादा किए हुए थे। कमरे में आकर वो गेट बंद करती खामोशी से बेड पर आकर बैठी थी। आंखें लबालब आंसुओं से भरी थी, दिल बहुत दुखा था प्याम की हरकत पर। वह क्यों ऐसा किया था? कम से कम कुछ तो इशारा देता, उसे यूँ अचानक कैसे जा सकता था वो? तभी शानजे के जहन में उसकी बात याद आई थी। वो कह तो रहा था कि शानजे मिस करेगी उसे, पर वो इस वक्त नहीं होगा। उसे बेसाख्ता खुद पर गुस्सा आया, क्यों समझ नहीं पाई वो उसकी बात का मतलब। गया तो गया, अच्छी बात है, मेरी जान छूटी उसकी छिछोरी हरकतों से। खुद को झूठे दिलासे दिए वो भराई आवाज़ में बड़बड़ाती, पर अगले ही लम्हे जहन में ये बात आई कि वो 4 महीने तक नहीं होगा यहाँ पर, और बस। शानजे मुँह पर हाथ रखे भभक कर रो दी। उसकी आवाज़ हिचकियाँ कमरे की खामोशी में इर्तियाश पैदा कर रही थी। अगर प्याम मुर्तज़ा वहाँ होता तो बेहोशी होने लगता। शानजे को अपने लिए यूँ रोता देख जहाज़ पर बैठे वो आंखें मूंदे उसी के बारे में सोचे जा रहा था। कितना दिल कर रहा था उसका कि जाने से पहले एक मर्तबा उसे अपनी बाहों में भींच ले, पर अपनी ख्वाहिशात पर वो पत्थर रख गया था। उसे एहसास जो दिलाना था कि प्याम मुर्तज़ा को कैसा लगता है जब वो उसके साथ बुरा रवैया अख्तियार करती है। आज आदिल और खोला के वलीमे को 2 हफ्ते हो चुके थे। तहरीम तो वलीमे की रात बासित के एक मरतबा पूछने पर ही जाने के लिए राजी हो गई थी। आया कि वो पिछली बार की तरह इस बार भी उसे छोड़ कर न चला जाए। सभी अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ थे, अलबत्ता एक शान से ही थी जिसका चेहरा पिछले कई दिनों से मुरझाया हुआ था। उसके चेहरे को देखते ही कोई भी अंतर की उदासी का बता सकता था। जिस इंसान से वो इतना चिढ़ती थी, क्या खबर थी कि जब वो जुदा होगा तो ऐसा हाल हो जाएगा। प्याम के जाने के बाद आबिया बेगम ने उसे किचन समेत तकरीबन बाकी और कामों का हुक्म साथी कर दिया था, जिस पर शानजे को वैसे भी कोई एतराज़ नहीं था। वो याद ना इसी बहाने वो पूरा दिन खुद को मसरूफ़ रखती, पर फिर भी जब काम से फारिग होकर कमरे में दाखिल होती, एक अजीब सा खालीपन लगता, जैसे कमरे की हर शय भी अपने माल के बिना मुरझाई सी मालूम होती। अब ये उसके अंदर की घुटन थी जो उसे महसूस होता था। दूसरी तरफ प्याम ने अपना नंबर रोमिंग पर लगाने की बजाय सिम ही निकाल कर रख दी थी। वो दूसरे नंबर से मुर्तज़ा साहिब का कॉल पर कह चुका था कि शानजे
को उसके दुबई के नंबर के बारे में ना बताया जाए, जिस पर मुर्तज़ा साहब ने पहले तो इतराज़ करते समेत उसे खरी खरी सुनाई, पर उसकी पहली बार किसी चीज़ के लिए रिक्वेस्ट पर वो काफ़ी देर बाद ना चाहते हुए भी मादा हुए थे। शान से जो ठान चुकी थी कि प्याम की कॉल आने पर वो नाराज़गी का इजहार करती उससे बात नहीं करेगी, पर दूसरी जानब से जब उसकी एक कॉल भी नहीं तो वो पहले तो बहुत हैरान हुई, फिर आखिरकार दिल के हाथों मजबूर होकर उसने 3 दिन बाद प्याम को कॉल की, पर नंबर मुसलसल बन जा रहा था। इस बारे में जब उसने मुर्तज़ा साहिब से दरियाफ्त किया तो उसके चेहरे पर बेचैनी रकम होने के बावजूद वो प्याम से किए गए वादे के तहत लाइल्मी का इजहार करके शहंज़े को बेहद परेशानी ने आ लिया था। एक तो वो यहाँ पर था नहीं, ऊपर से इस बात से ना उससे बात ना होने की वजह से वो हर पल बेचैन रहने लगी थी। उसकी ये हालत देख राबिया बेगम को दिली सुकून हासिल होता। खोला जो शुरू दिन से शहंज़े के दरमियाने तबके की वजह से उससे बैर लगाई बैठी थी, राबिया बेगम की बातों से तो उसे छूट ही मिल गई थी। उनके कहने पर वो हर काम में शहंज़े को परेशान करने के मौके ढूंढती, जिस पर कभी तो शहंज़े उसका लिहाज करती खामोश रहती, पर कभी उसके बेजा परेशान करने पर ठीक ठाक सुना देती, जिससे खोला जल भुन कर रह जाती। आज इतवार होने के बावजूद मर्द हजरात घर पर मौजूद ना थे। मुर्तज़ा साहिब को उनके किसी दोस्त ने अपने घर मदऊ किया था और शादिल ऑफिस का कुछ ज़रूरी काम निपटाने के घर से खोला को दोपहर में आने का कहकर गया था। शानज़े किचन में मसरूफ़ खाना पका रही थी, तभी खोला वहाँ आई। क्या पका रही हो? उसकी कार्रवाई देखती वह स्लेब पर दोनों हाथ रखे पूछी। अम्मी ने बिरयानी का कहा था, वही पका रही हूँ। मसरूफ़ाना लहजे में वो जल्दी जल्दी हाथ चलाते बोले। काम इसकी ये फुर्ती खोला ने सताइशी नज़रों से देखी, फिर कुछ सोचकर वह तंज़ी अंदाज में मुस्कुराई। हाँ, मुझे बिरयानी नहीं खानी। ऐसा करो, मेरे लिए तुम फ्राइड राइस और मंचूरियन पका दो, और जब मेरा खाना तैयार कर लो तो रूम में ला देना। उस पर मज़े से हुक्म सादिर किया। खोला मोड़ी थी। शानज़े का हाथ रुका था उसकी फरमाइश पर। जानती थी उसे परेशान करने का ये नया बहाना होगा। मैं अभी मसरूफ़ हूँ, आप प्लीज़ किसी मुलाजिम से कह दें कि वो आपके लिए बना दे। खोला का किचन से बाहर जाते कदम थमे शानज़े की आवाज़ पर। वापस पलटकर वो घूरी थी उसे। बिरयानी दम पर रखने के बाद अब वो सलाद तैयार करने लगी थी। मसरूफ़ हो तो क्या हुआ, फ्री होकर पका देना। उसे प्याज काटते देख खोला ने कहा, मैं नहीं पकाऊंगी भाभी। अब की बार शानज़े ने नज़र उठाकर उसे देख संजीदगी से कहा। पहले ही सुबह से उसकी तबीयत डल सी हो रही थी, ऊपर से खोला का यूं हुक्म करना उसका जब्त आजमा रहा था। ये तुम इतनी अकड़ दिखाती किसे हो? भूलो मत के बड़ी हूँ मैं तुमसे उम्र में, रिश्ते और तबके में। दांत पीसते खोला ने उसे आंखें दिखाकर कहा। शानज़ी का खून खोला था। जब भी खोला उसके मिडिल क्लास होने पर ताने देती, तब उसका पैमाना सब्र का पैमाना लबरेज होता, और अब भी वही हुआ। आप ना भी लें तो मुझे याद रहता है कि मैं किस तबके से हूँ, और मैं जिस तबके से भी हूँ उसी पर खुदा का शुक्र अदा करती हूँ। जबत से बोलती वो वापस काम की तरफ मुतवज्जा हुई। खोला ने कुटैली नज़र उसे देखा, फिर तेज़ी से किचन से निकलती चली गई। शानज़े को सुकून हुआ था उसके जाने पर। न जाने क्यों शुरू दिन से इससे खुदा वास्ते का बैर लगाए बैठी थी। ये बात शानज़े को अब तक समझ नहीं आई। कुछ देर बाद वो सलाद तैयार करने के बाद अभी रायता बनाने के लिए फ्रिज से दही निकाल रही थी कि खोला फिर किचन में दाखिल हुई, पर इस बार उसके साथ राबे बेगम भी थी। शानज़े ने दोनों को एक नज़र देखा, पर तभी वो चौंकी। खोला की आंखों में आंसू देख, ये मैं क्या सुन रही हूँ शानज़े? तुम खोला के किरदार पर कैसी बातें कर रही हो? वो उससे सख्त लहजे में इस्तफसार करने लगी, जबकि शानज़े चकरा कर रह गई। ये वो क्या कह रही थी उससे? उसने हैरान होकर खोला को देखा, जो बाकायदा रोने लगी थी। ये बच्ची सिर्फ तुमसे ज़रा सा काम क्या बोल दी, तुम उसे इनकार किया और खरी सुनाने लगी। क्यों लड़की, क्या समझ रखा है तुमने खुद को? मालकिन हो क्या? भूल गई कि कहाँ से आई हो? वह अपनी भड़ास उस पर निकाले बुलंद बुलंद आवाज़ में बोलने लगी। अम्मी बस करें, भाभी झूठ कह रही हैं। मैंने इन्हें कुछ भी नहीं कहा, और प्लीज़ बार बार मेरी क्लास पर बात क्यों कर रहे हैं आप लोग? उसका जब जवाब दिया था, गुस्से में कही जाने वाली बात शानज़े की बात मुकम्मल होते ही राबिया बेगम ने उसके घर पर थप्पड़ रसीद किया। शानज़े का दिमाग सुन्न होकर रह गया। पहले ही तबीयत अजीब थी, ऊपर से उनका थप्पड़ वो वाकई चकराने लगी थी। ये जो कैंची की तरह ज़ुबान चलती है ना, तुम्हारी बंद करके रखा करो। अगर अब बदतमीज़ी करते देखा मैंने तुम्हें तो धक्के देकर निकाल दूंगी यहाँ से। उंगली उठाकर उसे वार्न करते हुए सख्त लहजे में बोली, साथ ही इस पर खोला के कहे गए खाने का हुक्म जारी करती वहाँ से निकली। उनके जाने के बाद शानज़े ने सुर्ख भराई आंखों से खोला को देखो, जो अपने नाटक में निकाले गए आंसू को पूछती। शानज़े पर मजाक उड़ाती मुस्कान उछाल कर किचन से निकली। ये दूसरा थप्पड़ था जो राबिया बेगम ने उसे मारा था। तजलील के एहसास पर आंसू रवानी से बहने लगे थे। बामुश्किल खुद पर जब्त किए वो अब खोला के लिए फ्राइड राइस पकाने की तैयारी करने लगी थी। जो भी था, पर राबिया बेगम के घर से निकालने की धमकी पर वो डरी ज़रूर थी। अगर प्याम होता तो वह कभी उनकी बातों से ना घबराती, लेकिन अब इस बेहद खबर इंसान का सोचते ही शानज़े ने अज़ियत से आंखें मींच ली। वो क्यों उसके साथ ऐसा कर रहा था? क्या इस रात की नाराज़गी का इतना बुरा बदला चुकाना था उसे? अगर ऐसा था तो शानज़े को अपना आप मरता महसूस हुआ। अभी तो सिर्फ 2 हफ्ते गुजरे थे, पता नहीं कैसे ये 4 हफ्ते कटने थे। अपनी पुरअज़ियत सोचे झटक कर वो जल्दी से खोला के लिए खाना तैयार करने लगी। फ्राइड राइस और मंचूरियन पकाते उसे थोड़ी देर हो गई थी। खोला की बात याद आने पर वो प्लेट में उसका खाना निकाल कर ट्रे में पानी रखती कमरे में पहुंची। अभी उसने टेबल पर ट्रे रखी ही थी कि शादिल कमरे में दाखिल हुआ। खोला जो पहले ही बेड पर लेटी मैगजीन पढ़ रही थी, शादिल को देखते उठी
اور تھینک گاڈ تم آ گئے، میرا موڈ ہو رہا تھا باہر جانے کا۔ اس کے پاس آتی ہوں مسکرا کر گویا ہوئی، جبکہ شادل کی حیران نظر ٹرے رکھ کر کمرے سے نکلی شان سے پڑتی۔ رکو شان سے، اس کی پکار پر شان سے کے قدم رکے۔ یہ سب کیا ہے خولا؟ خولا کے ہاتھ سے زیادہ قریب ہونے پر وہ دور ہوتا سنجیدگی سے پوچھا تھا۔ اشارہ صاحب اس کھانے پر تھا جو شان سے رکھی تھی۔ اسے شانزے کا یوں خولا کے لیے روم میں کھانا لانا کچھ عجیب لگا تھا۔ آہ بیبی، یہ تو میں نے شانزے سے ریکویسٹ کی کہ مجھے روم میں کھانا لا دے، طبیعت تھوڑی خراب لگ رہی تھی مجھے اپنی۔ اس کے تاثرات بالکل سنجیدہ دیکھے اور جلدی سے بہانہ بناتے بولی۔ شانزے تو اشش کر اٹھی اس کے صفائی سے کہے کہ جوڑ پر۔ تو پھر باہر جانا کینسل؟ طبیعت ٹھیک نہیں ہے نا تمہاری؟ شادل کوئی بچہ نہ تھا جو اس کے ناٹی کو نہ سمجھتا، تبھی نارملی کہا۔ ارے نہیں، اب تو بالکل ٹھیک ہو گئی تمہیں دیکھ کر ہنی۔ پلان کینسل ہوتا دیکھ وہ بات بدل کر اس کے قریب ہوتے بولی۔ شانزے یہ دیکھتے ہی تاثر سے سر ہلائے روم سے نکلی تھی۔ ادھر شادل بھی سر جھٹکتا گویا ہوا۔ شانزے تمہاری ہی طرح اس گھر کی بہو ہے، ہو سکے تو اپنے اور اس کے رشتے کا لحاظ کر کے آئندہ اس سے یہ کام نہ کروانا۔ گاڈ، صرف کھانا ہی تو منگوایا تھا، تم تو ایسے کہہ رہے ہو جیسے وہ کتنا کام لیتی ہوں میں اس سے۔ اب کی بات شادل کی بات ہے، وہ برہم ہوتی بولی۔ اچھا ٹھیک ہے، تم ریڈی ہو جاؤ، میں فریش ہو کر لے چلتا ہوں باہر۔ اس کا موڈ خراب ہوتا دیکھ شادل نرمی سے کہتا روم سے نکلا۔ خولا نے ایک ناگوار نظر شانزے کے پکائے کھانے کو دیکھا تھا۔ شانزے اسے اوپر جاتے دیکھا وہ پکار بیٹھا۔ جی؟ پلٹ کر شانزے بے تاثر تاثرات سمیت بولی۔ شادل گہرا سانس بھرتے بولنے لگا، اگر انجانے میں خولا کی طرف سے تمہیں کوئی تکلیف ہو تو سوری۔ خولا کے چھپانے کے باوجود اسے اندازہ تھا شانزے اور اس کے بیچ سرد تعلقات کا۔ شادل کے لہجے میں پشیمانی محسوس کرتی شانزے جلدی سے تاثرات نارمل کیے بولی۔ ایسا کچھ نہیں ہے شادل، سب ٹھیک ہے، زبردستی مسکراتے ہوئے بولی تھی، البتہ ایک مرتبہ سر پر رکھا دوپٹہ ضرور آگے کیا۔ ڈر تھا کہ کہیں شادل اس کے گال پر چھپے انگلیوں کے نشانات نہ دیکھ لے۔ شانزے کے جواب پر شادل مطمئن سا ہوتا پلٹا تھا، جس پر وہ شکر ادا کرتی اوپر گئی۔ آج وہ بہت ضد کر کے عبید کو اپنے گھر کے قریبی پارک میں بلوائی تھی۔ وہاں سے عبید اسے کار میں لیے کچھ دور شاپنگ مال آیا تھا اور اب فوڈ کورٹ میں بیٹھی رشپا جب سے اسے منا رہی تھی۔ پلیز عبید مان جاؤ، یوں نہیں کرو۔ اس کی بات بھرانے لگی تھی عبید کی بے رخی پر۔ الشبا پرابلم کیا ہے؟ ہم ایسے بھی تو ٹھیک ہیں، پتہ نہیں کیوں شادی کا بھوت سوار ہے تم پر، وہ چڑھ کر کہا تھا۔ الشبا نے آنکھوں میں اترتی نمی کو اندر دھکیلتے جلدی سے کہا، کیونکہ میں تمہیں کھونا نہیں چاہتی عبید، یقین کرو بہت محبت کرتی ہوں تم سے۔ چیئر سے تھوڑا آگے ہوتے ہوئے بولی، ساتھ ہی ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے تھے آنکھوں سے۔ یار بس کرو، حد کرتی ہو، جگہ کا ہی لحاظ کر لو، فضول تماشا بنا رکھا ہے، ہر جگہ رونے مت بیٹھ جایا کرو۔ کچھ لوگ متوجہ ہوئے تھے الشبا کے رونے پر، تبھی عبید جھنجھلا کر دبی مگر سخت آواز میں بولا۔ اس کے رپٹنے پر الشبا جلدی سے آنکھوں کو صاف کرنے لگی۔ میں امی ابو کو منا لوں گی پر تم مان جاؤ عبید، نہیں رہ پاؤں گی تمہارے بغیر۔ آنسو نہ رکنے پر وہ ٹیبل پر ہاتھ رکھ کے سر نیچے جھکاتی ہلکی آواز میں روتے ہوئے بولی۔ عبید نے کوفت سے سر جھٹکا۔ دیکھو الشبا، اچھا بات تو سنو میری۔ ٹیبل پر رکھے اس کے ہاتھ کو تھامتے ہوئے بامشکل نرم لہجہ کے اسے پکارا تو الشبا سر اٹھا کر دیکھنے لگی۔ الشبا کا نازک ہاتھ اس کے ہاتھ میں دو خاموش آنکھوں نے دیکھا تھا۔ اب میری بات غور سے سنو یار، تم خود ہی سوچو شادی کر کے لائف کتنی عجیب اور بورنگ سے ہو جاتی ہے، اسی لیے بس میں کہہ رہا ہوں کہ ہم ایسے ہی رہتے ہیں۔ یہ بات سچ ہے کہ تم مجھے بہت اچھی لگتی ہے پر شادی نہیں عبید، شادی کرنی ہی ہے مجھے تم سے، پتہ نہیں کیوں، پر مجھے ڈر لگا رہتا ہے کہ تم ہمیشہ میرے ساتھ نہیں رہو گے۔ فار گاڈ سیک یار، جب سے برداشت کر رہا ہوں، دماغ خراب کر کے رکھا ہوا ہے تم نے اپنی باتوں سے میرا۔ اگر تھوڑی دیر اور بیٹھا یہاں تو مجھے لگتا ہے کہ پاگل ہو جاؤں گا۔ بل پے میں کر چکا ہوں، خود ہی چلی جانا گھر۔ تنگ آ کر کہتا ہوا جھٹکے سے اٹھا تھا چیئر سے، پھر اس کی پکار کو انسنا کہ وہ وہاں سے نکلا۔ عبید کی پشت کو بے بسی سے دیکھ کر الشبا ہچکیوں سے روئی تھی، مگر سب کو اپنی طرح متوجہ پا کر جلدی سے خود پر ضبط کرتی آنسو پوچھ کر اٹھی تھی۔ الشبا ابھی وہ 2 قدم ہی آگے بڑھی تھی کہ کوئی مانوس پکار اس کے کان پر پڑی۔ پچھلے 2 گھنٹے سے خولا کو لگاتار شک کر رہی تھی۔ شادل پہلے ہی آفس سے تھکا ہوا آیا تھا، اوپر سے خولا کی نہ ختم ہونے والی شاپنگ نے اسے پریشان کر دیا۔ خولا بس کرو، باقی پھر کبھی لے لینا۔ آخر کار وہ ٹوک گیا تھا اسے، جس پر خولا پلٹ کر شادل کو گھوری۔ تم ایسا کرو، وہاں فوڈ کورٹ میں کھڑے رہو، بس 2 چیزیں رہ گئی ہیں، میں وہ لے کر آتی ہوں۔ اس کے چہرے پر تھکن کے آثار دیکھ خولا کو بھی تھوڑی سبکی ہوئی، تبھی بولی، نہیں اگر تھوڑی ہی چیزیں رہ گئی ہیں تو چلو، میں کہہ رہی ہوں شادل تم بیٹھو وہاں، میں جلدی آ جاؤں گی پلیز۔ شادل کی بات کاٹتے وہ مسکرا کر اصرار کرنے لگی۔ شادل تو خاموش ہو گیا۔ خولا کے جانے کے بعد وہ شاپنگ بیگز اٹھائے فوڈ کورٹ میں آ گیا، خالی ٹیبل کی نظر دوڑائی جو کہ ایک ٹیبل پر آ کر رکی تھی۔ اس نے چنبے میں گھورے الشبا کو پیام کے دوست عبید کے سامنے روتے دیکھا تھا، وہ مسلسل رو رہی تھی۔ دوسری طرف عبید نے کچھ کہتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ تھوڑی دور رہنے کی وجہ سے شادل کو واضح سمجھ نہ آیا کہ بات کیا ہو رہی تھی ان کے درمیان، لیکن تبھی الشبا کے نفی میں سر ہلا کر کچھ بولنے پر عبید جھنجھلا کر اٹھا تھا، پھر وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ شادل چند قدم اٹھا کر قریب آیا تھا، الشبا کے اٹھ کر جانے پر وہ چاہتے ہوئے اسے پکار بیٹھا تھا۔ اس پکار پر الشبا نے پلٹ کر دیکھا، پر گلابی ہوتا چہرہ زردی مائل ہوا، وہ ہونک بنی شادل کو دیکھ رہی تھی، اندر ڈر کنڈلی مارے بیٹھا تھا کہ وہ پکڑی گئی ہے۔ کیا کر رہی ہو یہاں پر؟ نارمل لہجے میں پوچھتا ہوا آگے بڑھا تھا اور الشبا کی رکی سانس بحال ہوئی۔ شکر کیا تو اس نے بچنے پر۔ شادل بھائی میں ہاں، میں اپنی
میں نے اپنے دوستوں کے ساتھ آئی تھی، وہ لوگ بس یہی ہوں گے، مجھے بھوک لگی تو ادھر بیٹھ گئی۔ جگہ کے مناسب بہانہ سوچے وہ بولنے لگی، لڑکھڑاتا لہجہ واضح گواہی دے رہا تھا جھوٹ کی۔ شادل کو بے ساختہ وہ رات یاد آئی جب علشمہ نے دوست کے گھر کا بہانہ کیا تھا۔ تو کیا مطلب؟ وہ اس پل بھی جھوٹ کا سہارا لیا تھا خود کو بچانے کے تحت۔ آج کی طرح تمہاری ابھی عمر نہیں ہے لڑکی، سنجیدگی سے اس کا چہرہ دیکھتے شادل بولا۔ بھائی فرینڈ کے ساتھ شاپنگ کرنے میں کون سی عمر دیکھی؟ تمہاری ابھی عمر نہیں ہے کہ کسی لڑکے کے ساتھ یوں ہر جگہ گھومو۔ وہ جو زبردستی کی مسکراہٹ سمیت بول رہی تھی، شادل کی بات کاٹنے پر اس کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ فقر رنگت کے ساتھ شادل کو دیکھتے توک نکلی، لڑکی ابھی چھوٹی ہو تم، یہ سب ٹھیک نہیں ہے۔ اس کو ڈرتا دیکھ شادل نرمی سے سمجھانے لگا۔ شرمندگی سے علشبہ کا سر جھک گیا تھا۔ لیکن اگر پھر بھی تمہیں کوئی پسند ہے تو سیدھا آنٹی سے کہو، یقیناً انہیں اس بارے میں کچھ معلوم نہیں ہوگا۔ علشبہ کی خاموشی پر شادل پھر بولا، جس پر وہ بھیگی پلکوں کی جھالر اٹھائے اسے دیکھی تھی، اور شادل مرتضیٰ بے ساختہ نگاہ پھیر گیا۔ ان سرخ آنکھوں کو دوبارہ دیکھنے کی گستاخی کیسے کر سکتا تھا وہ؟ اپنے دل کی عجیب ہوتی حالت پر گھبرایا تھا وہ۔ شادل، خولا کی بات پر وہ دونوں چونکے تھے۔ علشبہ منہ پھیر کر سب سے پہلے آنکھوں سے آنسو صاف کی۔ خولا یہ شانزے کی بہن ہے علشبہ۔ خولا جو حیرت سے علشبہ کو دیکھ رہی تھی، شادل کے تعارف کروانے پر اس کا چہرہ بگڑا۔ اوہ، تو یہ ہے شانزے کی بہن۔ اسے سرتا پیر دیکھتی وہ طنزی انداز میں بولی۔ ہرے رنگ کی شلوار قمیض پر بٹا سر پر اوڑھے ساتھ چادر سے خود کو کور کیا، اور لڑکی لگ بھگ 18 سال کی لگی اسے۔ اس کی چادر کو دیکھ خولا نے کوفت سے آنکھیں گھمائی۔ جیسے تم یہاں اکیلے آئی ہو علشبہ؟ یا اس کے ساتھ کسی کو نہ پا کر خولا کو حیرت ہوئی۔ دوسرا علشبہ کے چہرے پر اڑا رنگ اسے شک کرنے پر مجبور کر گیا، تبھی وہ ایک آئی برو جھکاتی پوچھی، علشبہ تمہاری دوست نے تو لگتا ہے شاپنگ کے چکر میں بھول ہی گئی تمہیں۔ ایسا کرتے ہیں کہ تم ہمیں جوائن کر لو، ویسے بھی اب ہم گھر ہی جا رہے ہیں۔ خولا کے سوال پر علشبہ کو گھبراتے دیکھ شادل جلدی سے دوستانہ لہجے میں بولا۔ علشبہ تکتے رہ گئی اس انسان کو جو کیوں اسے بچا رہا تھا۔ نہیں بھائی، میں چلی جاؤں گی، میرا وہ دوست ہے۔ اپنی گھبراہٹ پر قابو پاتے ہوئے بول کر پلٹنے لگی۔ نہیں آئیں گی کہہ رہا ہوں، چلو، ضد نہیں کیا کرو۔ اب کے شادل کے تاثرات بدلے تھے، اس کے سیریس ایکسپریشن دیکھ کر علشبہ نظر جھکا گئی۔ خولا کی آئی برو بھنچی حلق تک کڑوا ہونے لگا، یہ سوچ کر ہی کہ وہ لڑکی ان کے ساتھ جائے گی۔ چلیں؟ شادل کے کہنے پر وہ خاموش، ہوش میں آتی منہ بنا کر اس بات میں سر ہلائی۔ رات کو کھانے کے بعد وہ اپنے روم میں بیڈ پر بیٹھا آفس کا کوئی کام کر رہا تھا۔ لیپ ٹاپ پر انگلیاں تیزی سے چل رہی تھی۔ جب سے جاب لگی تھی، یہ اس کے روز کا معمول بن گیا تھا۔ وہ جو پہلے ہر وقت فارغ بیٹھا رہتا، جاب لگنے کے بعد سے خوب دل جمی سے کام کرتا۔ فرزانہ بیگم اس کے کام میں دل لگنے پر جہاں خوش تھی، وہیں تھوڑی بہت مایوس بھی تھیں۔ وجہ باسط کا تحریم سے رویہ۔ اپنی مصروفیت میں وہ اسے مکمل بھلائے بیٹھا تھا۔ خود ہی تحریم کچھ بولتی تو ہوں ہاں میں جواب دیتا، ورنہ اس کی طرف دیکھ کر تکنا تھا وہ۔ باسط کے اس رویے پر تحریم اکثر دکھی ہوتی تو کسی نہ کسی بات پر باسط سے جھگڑا کرنے کا بہانہ ڈھونڈتی۔ فرزانہ بیگم کے ساتھ بھی اس کے رویے میں کافی بہتری آئی تھی، البتہ زیادہ بات نہ کرتی تھی وہ ان سے۔ پر فرزانہ بیگم اس ہی میں خوش تھیں کہ کم از کم وہ خود ایڈجسٹ ہونے لگی تھی اس گھر میں۔ آدھا کام ختم کرنے پر وہ اپنی آنکھیں مسلتا لیپ ٹاپ سائڈ میں رکھا اور روم سے باہر نکلا۔ فرزانہ بیگم کو کافی کا بولنے وہ کچن میں داخل ہوا، پر وہاں کوئی نہیں تھا۔ امی، انہیں پکارے باسط لاؤنج میں آیا، جہاں تحریم ہتھیلی توڑی کے نیچے رکھے ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ آنٹی سو رہی ہیں، مڑ کر باسط کو دیکھتے ہوئے بولی۔ اتنی جلدی؟ باسط کو حیرانی ہوئی، کبھی فرزانہ بیگم اتنی جلدی نہ سوتی تھی۔ سر میں تھوڑا درد تھا ان کے، تبھی تمہیں کچھ چاہیے کیا؟ اپنے جواب پر باسط کو کچن میں جاتا دیکھ وہ جلدی سے اٹھ کر پوچھی۔ چاہیے امی سے تھا، تم سے نہیں۔ بنا اس پر کوئی غلط نگاہ ڈالے وہ گیا ہوا ساتھ ہی کچن میں چلا گیا۔ تحریم نے غصے میں پیر پٹکا، اکڑی ختم ہو کر نہیں دیتی اس کی۔ اپنے آپ بڑبڑاتے وہ واپس صوفے پر بیٹھی، تبھی اس کا فون رنگ کیا۔ کیسی ہو رافیہ؟ اس کی دوست کی کال تھی۔ میں ٹھیک ہوں، تم بتاؤ؟ دوسری جانب سے وہ فرینک ہوتے بولی۔ کیا بتاؤں، وہی روٹین ہے اس کی، ایک جو نظر ڈال لے لگتا ہے بیوی کو دیکھنے پر گناہ ہو جائے گا اسے۔ رافیہ کو وہ پہلے ہی باسط اور اپنے بیچ سارے تعلقات کا بتا چکی تھی۔ وہ روز تحریم کو نئے پلانس بتاتی، جس کے بدولت کبھی وہ باسط سے لڑ کر توجہ حاصل کرنے کی کوشش کرتی تو کبھی اسے پریشان کر کے۔ ویسے آج ایک اور پلان ہے میرے پاس، رافیہ رازداری سے بولی۔ تم رہنے دو، سبھی بیکار پلانس بتاتی ہو، ایک جو کام کرے اس ٹھیٹ انسان پر۔ باسط کی بے رخی کا سوچتے وہ کلس کر کہنے لگی، ارے سنو تو، یہ پلان یقیناً کام کرے گا، گارنٹی ہے۔ ہیں؟ ایسا کیا پلان ہے؟ رافیہ کے یوں بولنے پر اسے اچنبھا ہوا، تبھی رافیہ نے اسے جلدی سے پلان بتایا، اور جب وہ پلان مزے سے بتائی تھی، اس پر تحریم کے پسینے ہی چھوٹے۔ نہیں میں کیسے نہیں؟ انکار کرتے ہوئے ہکلاہٹ کا شکار ہوئی۔ تحریم سوچ لے بات توجہ کی ہے، اور اس پلان میں تو اچھے اچھے پگھل جاتے ہیں، اور تم اتنا کیوں گھبرا رہی ہو؟ تم تحریم مرتضیٰ ہو، ایک بولڈ لڑکی۔ اس کے انکار پر رافیہ نے اس کی کمزوری پکڑتے کہا تو تحریم سوچنے پر مجبور ہوئی۔ ڈر بھی لگ رہا تھا، پر پلان ہی ایسا تھا کہ خود کو بولڈ سمجھنے کے باوجود اس کی جان نکلنے لگی تھی۔ اچھا میں کوشش کرتی ہوں۔ باسط کو کچن سے مگ تھامے نکلتا دیکھ وہ ہلکی آواز میں بولی۔ کافی مگ
कॉफ़ी का मग साइड टेबल पर रखता वो वापस बेड पर बैठते लैपटॉप उठाया था, गर्म भाप उठाती कॉफ़ी के 2 सिप लेकर वो वापस रखा, फिर काम पर मतवज्जा हुआ। अभी से थोड़ी ही देर हुई थी कि काम करते कि तहरीम कमरे में इंटर हुई। उसकी मौजूदगी को बुलाए ताक रखे वो मुसलसल काम पर जहन लगाए बैठा था। बासित पर एक नज़र डाले वो वार्डरोब से कुछ निकाली थी, फिर ड्रेसिंग रूम में गई। वहाँ जाकर उसने हाथ में ली नाइटी सामने की, घुटनों से थोड़ा नीचे तक खुले बाजुओं की वो सिल्क की नाइटी तहरीम सिर्फ शादी से पहले पहनती थी। राफिया की बात सोचे वो जल्दी से चेंज तो कर ली, पर अब हिम्मत नहीं हो रही थी बाहर जाने की। बासित के गुस्से से वाकिफ थी, इसलिए घबराहट तारी हुई थी इस पर। फिर एक बार गहरा सांस भरकर वो मुश्किल हिम्मत करके दरवाज़ा खोलकर आहिस्ते से बाहर निकली। पेशानी पर बल लिया बासित अब भी काम में मशगूल था। चेहरे पर आए बाल कान के पीछे करते हुए खुद में हिम्मत पैदा की ड्रेसिंग पर गई, फिर वहाँ से एक रोशन उठाई सोफे पर आई थी। साइड टेबल से वापस मग उठाते वक्त बासित की नज़र इरादी तौर पर उसकी तरफ गई। पहले तो वो शदीद हैरान हुआ इसे पिंक नाइटी में देख, लेकिन फिर एक पलकों में तैयार ही रह गया। पहली मरतबा अपनी बीवी के दर्जे वफाई जिस लड़की को बगौर देखा था। खुले बालों की बारह लटे बारहा हटाते तहरीम लोशन अपने दूधिया बाजों पर मल रही थी। इस अमल के दौरान चेहरा वाज़ह नारी हो रहा था। सिल्क की नाइटी में उसका नसवानी हुस्न अपनी रनाइयाँ बिखेरे था। नज़र भटक कर जब उसकी सफ़ेद पंडलियों पर पड़ी तो बासी बेसाख्ता सर झटकते निगाह फेरा। मग उठाते उसने अब मुकम्मल परहेज किया था तहरीम को देखने से। दूसरी तरफ वो लोशन वापस ड्रेसिंग पर रखे बेड के पास आई थी, पर फिर बैठ कर वो थोड़ा से दूर होती बेड पर दूसरी तरफ करवट पर लेटी। इस लिए में हिम्मत नहीं थी उसके करीब होने की। हालांकि राफिया ने उसे बासित के पास जाने का कहा था, पर अब ये सब करके ही उसकी हालत ख़राब हो रही थी। तहरीम को मुखालिफ सिमत करवट लेटा देख वो एक बार फिर गर्दन घुमाकर उसे देखा था। रेशमी बाल बेड पर बिखरे थे, पीछे से गला डीप होने की वजह से सफ़ेद पुश्त वाज़ह थी। वो अनजान ना था जो उसकी हरकतें ना समझता। तहरीम कितने दिनों बाद उसे पुकारा था। तहरीम शशदो रह गई। पलटने के लिए भी बहुत हिम्मत की ज़रूरत थी, जो कि फिलहाल तो इसमें बिल्कुल नहीं थी। तहरीम, एक बार फिर उसकी भारी आवाज़ कान से टकराई। हलक खुश्क होने के बाइस वो सिर्फ यही बोल सकी, आज रात तुम अम्मी के कमरे में सो जाओ। तहरीम को बिल्कुल तवक्का न थी इस बात की, तभी झड़के से उठते हुए बासित को देखी जिसकी नज़रें लैपटॉप पर जमी थी। क्या? उसे शुबा हुआ कि शायद कुछ गलत सुना हो। तुम आज रात अम्मी के कमरे में सो जाओ। अब के उसकी तरफ देखकर बासित ठहरे लहजे में बोला। पर क्यों? वो बेयकीनी से पूछी। राफिया का बताया प्लान उसे एक बार फिर फ्लॉप होता दिखा। क्योंकि मैं ऑफिस का काम कर रहा हूँ और तुम्हें लाइट ऑफ करके सोने की आदत है। बेड पर अपने पास रखी फाइल्स की जानिब इशारा किया और संजीदगी से बोला, नहीं मैं सो जाऊंगी। वो बनाकर अपनी बात कहती वो लेटने लगी। भूल गई थी मुकाबिल इंसान नहीं कोई पत्थर ही है, जिसके अंदर शायद कोई एहसास या जज्बात नहीं। मैं कह रहा हूँ जाओ। बासित की आवाज़ बुलंद हुई थी, जिस पर घबराती वो लेटने की बजाय जल्दी से बेड पर से उतरी। लाइट ब्राउन आंखों भरी थी नमकीन पानी से। पैर पटकती वो रूम से निकलने लगी, पर तभी बासित का फ़ोन बजा। हेलो। रिसीव करते हुए गया हुआ। हाँ लीज़ा, मैं ठीक हूँ। कुछ काम के साथ सर ने जो फाइल दी थी वही रीचेक कर रहा हूँ। कॉल पर बात करते उसका लहजा नरम तहरीम को चौंका गया। इससे वो किस रूखे अंदाज में बात करता और अब पता नहीं कौन थी जिससे बात करते तो लहजा मीठा बनाया हुआ था। हाँ सही, ठीक है, मैं कर दूंगा। वो बासित के पास बॉस की असिस्टेंट थी, जो बासित समेत और भी कलीग्स को बॉस के बताए गए काम के मुतालिक मतला करती थी। फ़ोन रखकर बासित वापस काम पर मतवज्जा हुआ। अलबत्ता उसकी जमाई लेने पर तहरीम को यकीन हुआ कि वो जल्द सोने वाला है। फरजाना बेगम के रूम में जाने के बजाय वो लॉन्ज में आ गई और इंतजार करने लगी उसके सोने का। दिल में शक उभरा था कि कौन थी वो लड़की जिससे बासित सुबह इतने नरम लहजे में बात कर रहा था। काफ़ी देर गुजरने के बाद जब रूम की लाइट ऑफ हुई तो तहरीम को यकीन हो चला कि वो सोने लगा है। कुछ टाइम गुजरने पर वो रूम में दाखिल हुई। उसकी तवक्का के मुताबिक वो सो रहा था। दबे पैर बासित के पास आकर वो साइड टेबल से उसका मोबाइल उठाई थी, पर तभी तहरीम के पूरे वजूद में करंट दौड़ा जब उसकी कलाई बासित की गिरफ्त में आई। वो जो उसकी हरकतों से नोट कर रहा था, जानबूझकर सोता बना था और अब झटके से उसे अपनी तरफ खींचता। अगले ही लम्हे तहरीम उसके ऊपर थी। अंधेरे में उसके दमकते चेहरे पर खौफ की लकीर देख बासित के लबों पर तंजिया मुस्कुराहट फैली। तहरीम ने बुकलाकर उठना चाहा, पर अपनी कमर पर मुकाबिल की मजबूत गिरफ्त की वजह से हिल तक न सकी। बासित के सीने पर बाजू रखे हुए थोड़ा फासला कायम करने लगी। धड़कनों की रफ्तार इतनी हुई कि दिल पसलियाँ तोड़ने को था। क्या कर रही थी? संजीदा तासुर समेत वो पूछा, लहजा गंभीर था। कुछ भी तो नहीं। घबराते हुए झूठ बोलने की अपनी से कोशिश की थी। पहले उसकी तवज्जो चाहिए थी, पर अब उसकी कुर्बत ऐसी जानलेवा साबित होने लगी थी कि वो दूर जाना चाह रही थी उससे। बासित नाज़ुक कमर पर उसकी गिरफ्त हद से ज़्यादा सख्त होने पर उससे चका रह गई। बताओ। थोड़े सख्त लहजे में इस्तफसार किया गया। वो चौंका था। तहरीम की आंख से निकलता आंसू जब उसके गाल पर गिरा। कुछ पल तक तो यूं ही देखने के बाद चेहरा थोड़ा ऊंचा करके बासित उसके गाल पर अपने लब रखा था। मुकाबिल की पहली जिसारत पर तहरीम ने आंखें मींच ली। नाजुक गदास वजूद कपकपाहट का शिकार हुआ। दूसरे गाल पर भी दहकता लमस महसूस करके वो मचलने लगी थी। वाकई आसान न था मुकाबिल की कुर्बत बर्दाश्त करना। तभी बासित झटके से उसे छोड़ा था। तहरीम फौरन पीछे सिरकी। ठंड के बावजूद अरकलुत नम पेशानी पर हाथ रखे वो गहरे सांस लेने लगी। जब सह नहीं सकती तो करीब आती क्यों हो?
اگر اگلی بار ایسے کوئی حرکت کی تو پھر مجھ سے رحم کی امید نہیں رکھنا۔ اندھیرے میں اس کی سرد آواز کانوں میں پڑی تو تحریم کو اپنی ریڑھ کی ہڈی سنسناتی محسوس ہوئی۔ لمحے کے 1000ویں حصے میں بیڈ سے اترتی ڈریسنگ روم کی طرف بھاگی تھی۔ سمجھ گئی تھی کہ مقابلے کی توجہ حاصل کرنا اس کے پاس میں نہیں۔ دوسرے دن شانزے کی طبیعت خرابی کے باعث صبح سے اپنے کمرے میں تھی۔ مرتضیٰ صاحب اور شادل معمول کے مطابق آفس کے لیے نکلے ہوئے تھے۔ سر میں شدید درد اٹھنے کے لگا تو اپنے روم سے نکلی تھی دوائی کے لیے پانی لینے۔ ابھی کچن میں داخل ہوئی کہ سامنا رابعہ بیگم سے ہو گیا۔ بات سنو۔ وہ گلاس میں پانی نکالنے لگی تبھی انہوں نے پاس آتے کہا۔ شانزے ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ کل کے کپڑوں میں آنکھوں کے گرد ہلکے رت جگہ کی گماز کر رہے تھے۔ وہ انہیں کافی کمزور لگی تھی۔ رابعہ بیگم کو اندر کہیں خوشی ہوئی اس کی یہ حالت دیکھ۔ خولا کو یہ جوس دیا۔ سلیب پر رکھے گلاس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے حکمِ لہجے میں بولی۔ غصہ تو شانزے کو بہت آیا پر کل کی ان کی دھمکی کا سوچ اس نے بحث کرنا مناسب نہ سمجھا۔ تبھی اپنا گلاس رکھے وہ جوس کا گلاس اٹھائی اور شادل کے روم میں گئی۔ خولا بیڈ پر لیٹی کسی سے محفِ گفتگو تھی۔ باتوں سے واضح تھا کہ دوسری جانب اس کی ماں ہے۔ شانزے کو جوس کا گلاس ٹیبل پر رکھتے دیکھ اس کے لب تمسخر اڑاتی مسکان سے سجے۔ رکو شانزے۔ اس کی مکروہ آواز ہی شانزے کا خون کھلانے کے لیے کافی تھی۔ لب بھینچتے وہ مڑی۔ ذرا وہ گلاس مجھے پکڑا دو۔ ٹیبل پر رکھے جوس کے گلاس کی طرف اشارہ کیا وہ بولی۔ شانزے صبر کے گھونٹ پیتی گلاس اٹھائی اور اس کی جانب بڑھی۔ خولا کے آگے گلاس بڑھائے وہ کھڑی تھی تبھی خولا پر بات کرتے ہوئے دہانی میں ہاتھ آگے بڑھائی جو کہ شانزے کے ہاتھ پر مارا گیا۔ نتیجہ یہ کہ گلاس سیدھا نیچے گر کر چھناکے کی آواز میں ٹوٹا۔ خولا ہڑبڑا کر اٹھی۔ ہاؤ ڈیئر یو! آہ! وہ جو بوکھلائی ہوئی شانزے کو سنانے لگی تھی اچانک کانچ پیر پر لگنے سے چیخ اٹھی۔ سب کچھ اچانک ہوا تھا۔ شانزے خولا کے پیر سے خون نکلتا دیکھ بری طرح گھبرائی تھی پر تبھی اس کے 14 طبق روشن ہوئے۔ خولا کا ہاتھ اٹھا تھا۔ اس پر گال پر ہاتھ رکھے وہ آنکھیں پھیلائے بے یقینی سے خولا کو دیکھی جو اسے تھپڑ مارنے کے بعد اب پیر پکڑی آواز رو رہی تھی۔ آپ نے ہاتھ کیوں اٹھایا؟ وہ یکدم بلند آواز میں بولی۔ غصے کی شدت سے چہرہ سرخ ہوا تھا اس کا۔ اتنی عرصہ تو نہ تھی وہ جو ہر کوئی اس پر یوں ہاتھ اٹھا دیتا۔ ایک تو مجھے چوٹ لگی تمہاری وجہ سے اوپر سے مجھ ہی پر چیخ رہی ہو۔ رکو ابھی تم خالہ۔ بیڈ پر بیٹھے وہ الٹا شانزے پر چیختی رابعہ بیگم کو آواز دینے لگی۔ شور کی آواز پر وہ بھی کمرے میں آئی تھی۔ خولا کو پیر پکڑے روتے دیکھ وہ جلدی سے آگے بڑھی۔ کیا ہوا میری بچی کو؟ اس کا پیر دیکھتی وہ پریشانی سے گویا ہوئی۔ خولا اس کی وجہ سے ہوا ہے۔ خالہ اس کی وجہ سے ہوا ہے یہ سب۔ خولا نے شانزے کی طرف اشارہ کیا۔ آنسوؤں سے اس کا چہرہ بھیگا ہوا تھا۔ کیا کیا ہے شانزے تم نے؟ اب رابعہ بیگم اسے گھورتی استفسار کرنے لگی۔ شانزے نے تحیر بھری ایک نظر ان خالہ بھانجی پر ڈالی پھر تیزی سے روم سے نکلی۔ کمرے میں آ کر وہ دروازہ بند کرتی وہیں پر کھڑی اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر رونے لگی۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ایک مڈل کلاس ہونے کی وجہ سے اس کے ساتھ وہ دونوں ایسا رویہ اختیار کیوں کر رہی تھی۔ سر میں درد کی ٹیسیں اٹھنے لگی تھی۔ اس کے صبر کا پیمانہ اب لبریز ہونے لگا تھا۔ جلدی سے فون اٹھایا۔ آخری امید کے تحت اس نے پیام کو کال کی۔ دل سے دعا گو تھی کہ کال ریسیو کر لے پر دوسری جانب سے نمبر ہنوز بند تھا۔ غصے میں فون بیڈ پر رکھے وہ زمین پر بیٹھے گھٹنوں میں سر رکھ گئی۔ اگر وہ یہاں ہوتا تو یقیناً آج خولا کی اتنی ہمت نہ ہوتی شانزے پر ہاتھ اٹھانے کی کیونکہ پیام کے غصے سے گھر میں سبھی واقف تھے۔ آج شانزے شدت سے یاد کر رہی تھی پیام مرتضیٰ کو۔ کاش وہ یہاں ہوتا کاش۔ کانوں میں اس کے پیام کا جملہ گونجا تھا۔ شانزے مرتضیٰ تمہیں یہاں لگے کہ پیام مرتضیٰ کی محبت کی اور شانزے پھوٹ کر روئی تھی۔ 2 ہفتوں میں ہی اس پر یہ واضح ہوا تھا کہ وہ نہیں رہ سکتی پیام کے بنا۔ ہاں اسے لگی تھی آہ پر وہ بے خبر اب کیوں نہیں تھا یہاں پر۔ پیام واپس آ جاؤ پلیز۔ شانزے مر جائے گی پلیز آ جاؤ۔ ہلکی بنبناہٹ کے ساتھ مسلسل انہی الفاظوں کا ورد کرتے وہ روئی جا رہی تھی۔ نازک وجود خجولوں کی زد میں تھا۔ دل چاہا کہ کہیں سے کھینچ لے اس انسان کو۔ با آواز روتے وہ آج اعتراف کر رہی تھی کہ شانزے ادھوری ہے اس کے بنا پر سننے والا وہاں ہوتا تو سنتا۔ آفس سے وہ دوپہر میں ہی نکلا تھا۔ شانزے کو مال والی بات بتانے کا اس کا ارادہ تھا پر اس سے پہلے وہ لشبہ سے اس بارے میں بات کرنا چاہتا تھا۔ ظاہر سی بات تھی کہ وہ شانزے سمیت جمیلہ بیگم اور اکبر صاحب کی بہت عزت کرتا تھا تو کیسے وہ لشبہ کو کسی غلط راستے پر چلتے نظر انداز کر دیتا۔ شانزے کے گھر پہنچ کر اس کا ارادہ لشبہ سے بات کرنے کا ہی تھا پر گھر کے قریبی شادل نے کار روکی۔ لشبہ گھر سے نکلی سیدھ میں چل رہی تھی۔ جب وہ شادل کے کار کے قریب سے گزری تبھی شادل کار سے نکلتا اسے پکارا۔ لشبہ کے چہرے پر خود کو دیکھ کر پریشانی آتی وہ اچھے سے سمجھا تھا کہ آج بھی اس کا ارادہ عبید کے پاس جانے کا تھا۔ کار میں بیٹھو بھاری لہجے میں کہی گئی اس کی بات پر لشبہ حیران ہوئی۔ پر کیوں بھائی؟ بتاتا ہوں تم بیٹھو تو۔ شادل کو یہیں پر کھڑے بات کرنا مناسب نہ لگا تبھی وہ نرمی سے کہا۔ لشبہ ایک نظر بائیں طرف دیکھ کے مجبوراً اس کی کار میں بیٹھی۔ کچھ بتائیں تو بھائی کیوں بٹھایا ہے مجھے؟ گاڑی روڈ پر رواں دواں تھی اس کی جب سے خاموشی پر لشبہ تھوڑا چڑ کر گویا ہوئی۔ اچھا خاصا عبید کو ایک بار بھی منانے کا ارادہ تھا پر اب شادل کے آنے پر سب خراب ہو گیا تھا۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے۔
बिना उसकी तरफ देखे वो रोड पर नजरें जमाए बोला। अलिशबा के तासुरात बदले, चेहरे से परेशानी हटिया, वो फक्र हंगा समेत उसे देखने लगी। रिलैक्स रहो और जो पूछे सिर्फ उसका जवाब दे दो। काफ़ी दूर पहुंचने के बाद वो कार रोककर उसका घबराते देख आराम से बोला। अलिशबा खामोश रही। मैंने मॉल वाली बात शानजे को बताने का सोचा है, उसे कम अज़ कम बाखबर होना चाहिए। मुनासिब लफ्ज़ों से उसने आगाज़ किया। अलिशबा यकदम घबराई। नहीं भाई प्लीज़, आप ही को कुछ नहीं बताइएगा प्लीज़। आजाना लहजे में वो दरख्वास्त करने लगी। खूबसूरत आंखें पल में भरी थी। शादिल गहरा सांस भर कर रह गया। मेरी बात समझो अलिशबा, तुमने यकीनन घर में किसी को नहीं बताया और यूं छुप छुप कर किसी से मिलना। असल में मुझे हैरत है उबैद पर कि वो कैसे तुम्हें खिलौने की मानी थी, यूं बिना किसी रिश्ते के हर जगह घुमा रहा है। वो अलिशबा से नहीं बोला था, बल्कि हल्की आवाज़ में खुद ही बुड़बुड़ाया, पर उसकी बुड़बुड़ाहट अलिशबा ने बगौर सुनी। मैं खिलौना नहीं हूँ, जल्दी से वो बोली। उसे शादिल का ये जुमला नागवार गुजरा था। यही तो मैं भी समझा रहा हूँ लड़की, तुम्हें अभी ज़माने की बेहिसी का नहीं मालूम, लोग कैसे होते हैं तुम अनजान हो। एक मिनट, वो जैसे समझा रहा था अलिशबा के डोगने पर रुका। सवालिया नजरें उठी थी और सीधा उसके खूबसूरत चेहरे पर पड़ी। क्या मतलब लोग कैसे होते हैं? वो शक्की नज़रों से उसे देखे पूछी। शादिल को मालूम हुआ कि उसके बराबर में बैठी वो लड़की वाकई कम अक्ल है। देखो अलिशबा, बात तो पहले तो ये बात वाज़िया है कि तुम अभी छोटी हो, और दूसरा ये कि उबैद ठीक नहीं है तुम्हारे लिए। बहुत सोच समझ कर वो अल्फाजों का इंतखाब कर रहा था जब अलिशबा बेयकीन नज़रों से उसे देखी थी। अलिशबा वो तुम्हें चुप रहे। अचानक वो उसकी बात काटते तेज़ लहजे में बोली। शादिल चौंका था उसके लहजे पर। आप कौन होते हैं मुझे ये बताने वाले कि उबैद मेरे लिए कैसा है और कैसा नहीं? शादिल भाई, आपको नहीं लगता कि कुछ ज़्यादा ही इंटरफेयर कर रहे हैं आप मेरी लाइफ में?